साइज छोटा करके इसे छापा ताकि घर घर में पहुंच जाए। और ये किताब हर घर में होनी चाहिए ताकि ये मसला जो पाकिस्तान में एक शोशा छोड़ा गया उसका इजाला हो सके और ताकि दुनिया को पता चले कि सैदानी सैदानी है। इसमें मैंने हदीस लिखी है कि रसूलुल्लाह ने जनाब अकील और जाफर तैयार के बेटों को देखकर कहा, अली की तरफ मुखातिब होकर कहा, यह हदीस बहुत मशहूर है रसूलुल्लाह की। फरमाया, मेरी बेटियां मेरे बेटों के लिए, मेरे बेटे मेरी बेटियों के लिए। यानी आपने फरमाया कि औलादे अबू तालिब के रिश्ते आपस में होंगे, गैर खानदान में मेरी पोतियां नवासियां नहीं जाएंगी। ये बिदअत किसने किया है? ये रसूलुल्लाह को तकलीफ किसने पहुंचाई? और फिर बात से बात बढ़ाते ही चले गए। उम्मे कुलसूम बेवा थी, लावलद थी, बेवा नहीं थी। जाफर तैयार हबस से वापस आए, वहीं अफ्रीका में दो बेटे हुए। बड़े का नाम अब्दुल्ला, दूसरे का नाम औन। जिस साल इमाम हसन हुए उस साल अब्दुल्ला हुए, जिस साल इमाम हुसैन हुए उस साल जाफर के यहाँ औन हुए। औन बिन जाफर, अब्दुल्ला बिन जाफर। और सन 8 हिजरी में जंग मौता में शहीद हुए जाफर तैयार। मौता का मैदान मैंने देखा उर्दन में, उर्दन के दारुल हुकूमत में। मौता के मैदान में शाह हुसैन ने यूनिवर्सिटी बनवा दी है, जो मौता यूनिवर्सिटी कही जाती है, बहुत बड़ी, और मैदान में एक यादगार है जहाँ पर जाफर ने उस जंग में दिलेरी से खड़े होकर अपनी तलवार चलाई थी। वो तलवार जो इस्तांबुल के म्यूजियम में रखी है, और वो इतनी बड़ी तलवार है कि देखकर हैरानी होती है इसे कोई उठाता कैसे था। तलवार से पता चलता है कि वो कौन था जो ये तलवार चलाता है। कहते हैं उसी तलवार के पास किसी की एक छोटी सी करौली भी रखी है, छोटी सी छुरी भी रखी है। वो जाफर की तलवार जो इस्तांबुल में रखी है, वही तलवार चलाई थी मौता में। और मैदान मौता से करीब जगह का नाम है सराय मजूर। 1 घंटा लगता है कार से जाने में, और वहीं जाफर तैयार आराम कर रहे हैं। कराची से जरी बन के गई, सोने और चांदी की बोरियों ने चढ़ाई, उसमें याकूत लगाए गए। मैंने वहाँ नमाज भी पढ़ी है, उसी रोज़े में ज़ियारत भी की है, तवाफ भी किया, जरी को चूमा भी। जाफर तैयार की कब्र को देखा, बहुत पुरफजा बनाया है रोज़ा, खूब अच्छे अच्छे दरख्त लगाए हैं। ये जाफर जो गए थे हबशा, 7 हिजरी में वापस आए। जब मदीने आए तो सन्नाटा, कोई था ही नहीं कि रसूलुल्लाह कहाँ है। पता चला खैबर की लड़ाई में गए हैं। जाफर ने कहा, मुझे मदीना नहीं अच्छा लगता जहां रसूलुल्लाह ना हो। सीधे खैबर के मैदान पहुंचे। रसूलुल्लाह को इत्तला दी गई कि जाफर मौता से आ रहे हैं। 14 बरस के बाद भाई वापस आ रहा है। रसूलुल्लाह घोड़े पे बैठ चुके थे, अली भी घोड़े पे बैठ चुके थे। एक बार घोड़े से उतर गए, कहा, अली तुम भी घोड़े से उतर जाओ, मैं अपने भाई का इस्तकबाल पैदल चल के करूंगा। पेशवाई को आगे बढ़े। उधर से जाफर को पता चला रसूलुल्लाह पैदल आ रहे हैं। फौरन एहतरामन जाफर घोड़े से उतर गए। एक बार आमना सामना हुआ, उधर से जाफर आए, इधर से रसूलुल्लाह चले, पहलू में अली थे। रसूलुल्लाह दौड़ कर जाफर से लिपट गए, देर तक रोए, खुशी के आंसू। और एक बार अली को आवाज दी और जाफर को एक बार हाथ के पास बुलाया, और बुलाकर एक हाथ जाफर के गले में डाला। फिर अली को आवाज दी और दूसरा हाथ अली के गले में डाला। और बस यही लिखा सही बुखारी ने और सही मुस्लिम ने और तमाम हदीसों की किताबों ने। कभी जाफर को देखा, कभी हैदर को देखा, कभी हैदर को देखा, कभी जाफर, हो गई तकदीर हो गई। कभी जाफर को देखा, कभी हैदर को देखा। और देख कर एक हदीस
آئی مشہور حدیث اور بے اختیار کہا نہیں معلوم محمد کو کہ جعفر کی حبشہ سے واپسی کی خوشی مجھے زیادہ ہے یا علی کی فتح خیبر کی خوشی زیادہ ہے. برابر کر دی دونوں خوشیاں. کیوں؟ اس لیے کہ ابو طالب کے بیٹے نے عیسائیوں کا ملک فتح کیا, دوسرے نے اب دوسرا جملہ سن لو. تاریخ نے تصویر بنا دی کہ محمد جب کھڑے ہوں تو ایک پہلو میں جعفر ہوں, ایک پہلو میں علی ہوں. اگر بڈھے پسند ہوتے جعفر نظر آئے یا علی پہلو میں نظر آئے, جعفر کے دونوں بیٹے اور علی کی دونوں بیٹیاں, گھبرا نہ جانا. سیادت بنی ہاشم سے شروع ہوئی. ہاشم سید, عبد المطلب سید, ابو طالب سید, عبداللہ سید, رسول اللہ سید. لیکن سیدہ فرق بتا دوں, ایک ہے خصوصی سیادت, نسبی سیادت, اور ایک ہے رابطے کی سیادت. چونکہ محمد کو پیدا ہونا تھا تو سیدوں میں پیدا کیا, محمد کو غیر سادات میں نہیں پیدا کیا. سن لو, اگر غیر سادات میں پیدا کر دیتے تو محمد سید کیسے ہوتے؟ سید الانبیاء, علی سید, محمد سید, جعفر سید. سوایت محرقہ سنیوں کی کتاب ہے اور حدیث یہ ہے کہ اگر سید پہچاننا ہو, اہل سنت مورخ نے لکھا ہے, حجر بن مکی نے, رسول اللہ کی روایت, کیا اگر پہچاننا ہے کون سید تو دیکھو اگر اس پہ صدقہ حرام ہے تو وہ سید ہے. رسول نے فرمایا عقیل, جعفر اور علی تینوں کی اولاد اور تینوں پر صدقہ حرام, اس لیے عقیل کی اولاد بھی سید, جعفر کی اولاد بھی سید. جناب زینب غیر سید گھر میں نہیں گئے. عبداللہ بن جعفر تیار سید تھے, عون بن جعفر سید تھے. دونوں سیدانیاں سید گھر میں گئیں, ایک ہی ساتھ شادی ہوئی, سب اس کتاب میں موجود ہے, تفصیل میں نہیں جا سکتا. اللہ نے زینب کی گود آباد کی, 4 بیٹے ہوئے اور 1 بیٹی. بڑا بیٹا اس کا نام حضرت زینب اور عبداللہ ابن جعفر نے علی رکھا, وہ علی زینبی کے نام سے مشہور ہوئے. دوسرے بیٹے کا نام عباس رکھا, پھر عون نام رکھا, پھر محمد نام رکھا, بیٹی کا نام کلثوم رکھا. جناب ام کلثوم کے بھی 4 بیٹے ہوئے. سب سے بڑے بیٹے کا نام قاسم, اس لیے ام کلثوم کو ام القاسم بھی کہتے ہیں اور عون کو ابو القاسم کہتے ہیں. کنیت کہاں سے آئی دونوں کی؟ اس لیے کہ قاسم بڑے, ایک قاسم حسن کے بیٹے, ایک قاسم عون کے بیٹے. اور کتاب اگر لیٹسٹ ترین دیکھنا ہے تو طالب ولی کی کتاب حدیث کربلا دیکھو کہ عون کی شادی ام کلثوم سے ہوئی اور کنیت ان کی ابو القاسم. میں سارے حوالے علامہ کے دوں گا اس لیے کہ قریب میں پڑھنے پوچھنے میں آسانی ہو, کہیں دور کا حوالہ نہیں چاہیے. میری کتاب کا حوالہ تو یہ رکھا ہے اور اس کتاب میں بھی میں نے ان کی کتاب کا حوالہ دے دیا ہے تاکہ میرے خلاف زیادہ باتیں نہ ہوں. بڑے بیٹے قاسم, پھر زاہد عبداللہ, پھر صابر, اور چوتھے بیٹے کا نام مسور. بڑے بیٹے قاسم کی شادی جناب زینب کی بیٹی کلثوم سے ہوئی. رجب میں شادی ہوئی, محرم میں واقع کربلا ہوا, دولہا دلہن وہیں تھے. پوری شہادت میں نے جناب ام کلثوم کے بیٹے کے لکھی ہے.